अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए मुल्क में शुरू होने वाले नए डैम से मुतालिक खुशखबरी लेकर हाजिर हुए हैं। ये अहम डैम बलूचिस्तान के अंदर शुरू किया गया है। उससे 10,000 एकड़ रकबा जो है, जो फिलहाल बंजर है, वो जेर आब आएगा, सैराब होगा, वहां काश्तकारी हो सकेगी। उसके अलावा पीटीआई ने यह दावा किया है कि उसने गुज़िश्ता 3 साल के दौरान बलूचिस्तान के अंदर 7 दरमियाने दर्जे के और 735 छोटे डैम्स मुकम्मल कर लिए हैं। उसको जानेंगे और उसके बाद उन 8 बड़े डैम्स और प्रोजेक्ट्स पर नजर डालेंगे जो कि सन 2028-29 के अंदर मुकम्मल होने जा रहे हैं। उनसे कितनी बिजली पैदा होगी, कितना इजाफी पानी जमा होगा और कितने अरब सस्ते बिजली के यूनिट्स हमारे सिस्टम में शामिल होने के साथ साथ कितने लाख एकड़ इजाफी बंजर रकबा सैराब हो सकेगा। तो ये चलते हैं पहले बलूचिस्तान का जिला लसबेला, जहां पर गुज़िश्ता दिनों वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने एक अहम डैम का संगे बुनियाद रखा, विंदर डैम। इसके अंदर 36,484 एकड़ फीट पानी जमा होगा। 4 साल का प्रोजेक्ट है और ये इंशाल्लाह 15 अरब 20 करोड़ रुपए की लागत से मुकम्मल होगा। इसके जरिए 10,000 एकड़ बंजर रकबा जो है वो ज़ेरे काश्त आ सकेगा। उससे तकरीबन 2 से 3 हजार घर जो है, जो खानदान है, उनको बेहतरीन रोजगार की सहूलियत मुयसर आएंगी। उसके अलावा इससे 300 किलोवाट बिजली पैदा होगी। निस्बतन बिजली कम पैदा होगी, लेकिन उस इलाके के लिए जहां पर इस वक्त बिजली है ही नहीं, वहां पर ये कम से कम 500 घरों के लिए बिजली काफी है। उसके साथ साथ इस डैम के अंदर मछलियां पालकर फिश फार्मिंग के लिए एक इजाफी रकम भी कमाई जा सकती है। ये तो है वो डैम जिसका भी आगाज किया गया। वैसे इस डैम का एक संगे बुनियाद आसिफ जरदारी ने सन 2010 में भी रखा, लेकिन वो संगे बुनियाद रख के भूल गए। उसके बाद इसके ऊपर काम का आगाज नहीं हुआ। अब इसका ना सिर्फ दोबारा से संगे बुनियाद रखा गया, बल्कि बाकायदा तौर पर काम का आगाज हो चुका है और ये अब फेडरल हुकूमत का प्रोजेक्ट है। उसके बाद चलते हैं SAPM, जो जमशेद चीमा साहब हैं, फूड सिक्योरिटी के ऊपर। उन्होंने ये ऐलान किया है कि पीटीआई हुकूमत ने गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान बलूचिस्तान के अंदर 7 बड़े डैम्स, लेकिन उनको मैं बड़े नहीं कहता, दरमियाने दर्जे के डैम्स कहूंगा, उनको मुकम्मल किया है। जबकि 735 छोटे और चेक डैम्स जो होते हैं, कोई डैम 50 एकड़ के लिए काफी है, कोई डैम 500 एकड़ के लिए काफी है, इस तरह के मुख्तलिफ डैम जो मुकम्मल कर लिए हैं। इसका फायदा ये होता है कि दूर दराज के इलाके जो कि मेन लैंड से कटे हुए हैं, वहां पर नहरी निजाम नहीं है। इन डैम्स के बनने के बाद ना सिर्फ लोगों को पीने का साफ पानी मुयसर आता है, जो बारिशी पानी जाया होना था वो इन डैम्स में महफूज होकर उन लोगों के लिए साफ पानी का जरिया बनता है। उससे वो मवेशी पालते हैं, जो उस इलाके का बड़ा रोजगार का जरिया होता है। फिर इससे काश्तकारी की जाती है और वहां पर मछलियां पालकर इजाफी इनकम भी जनरेट की जाती है। अब इस तरह के छोटे डैम्स हमारी तरह शहरों में रहने वालों के लिए कोई बड़े प्रोजेक्ट नहीं, लेकिन उन इलाकों में जहां पर लोगों को पानी तलाश करने के लिए, पीने के पानी के लिए रोजाना 8-8, 10-10 किलोमीटर सफर करना पड़ता है, वहां पर अगर उनको अपने घर की दहलीज पर पानी मिल जाए तो उससे बड़ी नेमत उनके नजदीक नहीं होती। इसके साथ एक अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि वफाकी काबीना ने, जो मौजूदा चेयरमैन वापडा है, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मिल हुसैन साहब, उनकी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल हो रही थी, उसके अंदर 5 साल की मजीद तौसी करती है। उसकी वजह यह है कि इन्होंने जब से चार्ज संभाला है सन 2016 से, पाकिस्तान के अंदर डैम्स और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का जो तमाम मंसूबे थे उनको बड़ी तेजी से लेकर चल रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 10 डैम्स और बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स पे काम हो रहा है। मैं छोटों की बात नहीं कर रहा जो 100 मेगावाट से कम के हैं। तो अब वो तमाम के तमाम इंशाल्लाह सन 2029 तक मुकम्मल हो जाएंगे और उनकी वजह से पाकिस्तान में जो पानी जखीरा करने की सलाहियत है वो तकरीबन 2 गुना हो जाएगी। ये 2 करोड़ 40 लाख एकड़ फीट पानी पाकिस्तान जखीरा कर सकेगा। यानी अपनी मौजूदा 30 दिन की जरूरियात की बजाय हम 60 दिन की जरूरियात का पानी महफूज कर पाएंगे। उसके अलावा हमारे सिस्टम के अंदर 9,000 मेगावाट सस्ती पन बिजली शामिल हो चुकी होगी और अगर इसको यूनिट्स में ट्रांसलेट करें, फिलहाल हम पन बिजली जो है 38 अरब यूनिट्स पैदा करते हैं, जबकि कुल बिजली जो हम पैदा करते हैं तमाम जराए से, कोयले से और तेल से, वो है 120 अरब यूनिट सालाना। तो इन तमाम डैम्स और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के ऑनलाइन आने के बाद ये 38 अरब यूनिट्स बढ़कर 73 अरब यूनिट्स बिजली की हो जाएंगी। ये तमाम सस्ती पन बिजली है।
جس کی وجہ سے ہر مہینے ہمیں بجلی کا بل بڑھانا نہیں پڑے گا اور ہمیں بھی ہر وقت وہ شوق نہیں برداشت کرنا پڑے گا۔ اب ان تمام ڈیمز کی وجہ سے ایک اور اچھی ڈیولپمنٹ یہ ہوگی کہ 16 لاکھ ایکڑ بنجر رقبہ جو زرخیز تو ہے لیکن پانی نہ ہونے کی وجہ سے بنجر ہے، وہ زیر کاشت آ سکے گا، اور اس 16 لاکھ ایکڑ رقبے کی وجہ سے تقریباً 10 لاکھ افراد کو اچھا روزگار نصیب ہوگا۔ وہاں کاشتکاری ہوگی، مختلف سروسز کی چھوٹی موٹی دکانیں کھلیں گی، مختلف کریانہ سٹور کھلیں گے، نئے گاؤں آباد ہوں گے، اس کے اندر لوگوں کو روزگار ملے گا۔ اب کون کون سے ڈیم مکمل ہونے جا رہے ہیں اس کے اوپر اگر نظر ڈالیں تو اگلے 1.5 سال کے اندر پہلے آپ کو بتا چکے ہیں سکی کناری اور کروٹ، یہ دونوں مکمل ہونے جا رہے ہیں 1604 میگا واٹ کے۔ پھر دیامیر بھاشا ڈیم بھی سن 2028-29 تک مکمل ہو جائے گا۔ پھر محمد ڈیم سن 2025 تک مکمل ہو جائے گا۔ کرم تنگی ڈیم یہ بھی سن 2024-25 میں مکمل ہو جائے گا۔ پھر نئی گج ڈیم یہ بھی 24-25 میں مکمل ہو جائے گا۔ سندھ بیراج سن 2026 میں مکمل ہوگا۔ داسو ڈیم جو فیز 1 ہے وہ سن 2024-25 میں مکمل ہونے جا رہا ہے۔ تربیلا 5 سن 2024-25 میں مکمل ہوگا، اور کیل خار جو ہے وہ بھی سن 2025 تک مکمل ہوگا۔ مجموعی طور پر یہ تمام ڈیمز 2028-29 تک مکمل ہوں گے۔ پھر ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو پانی کی شارٹیج ہے اس پہ بڑی حد تک قابو پایا جا سکے گا۔ ہمارے جو کسان ہیں جن بیچاروں کو 12 منٹ 15 منٹ فی ایکڑ کے حساب سے پانی ملتا ہے، ٹیل پر پانی نہیں ملتا، راستے میں پانی چوری ہو جاتا ہے، وہ پانی کا دورانیہ جن کا اس وقت 15 منٹ کا دورانیہ ہے وہ بڑھ کر 30 منٹ ہو جائے گا، ان کے ڈیزل کے اخراجات کم ہوں گے، یہ ڈیمز کا پانی ان کو ملے گا تو ان کی جو فصلیں ہیں ان کی پروڈکٹیوٹی بڑھے گی، کیونکہ ڈیم کے پانی کے اندر نیوٹریشن زیادہ ہوتی ہے، منرلز ہوتے ہیں، وہ پہاڑوں سے آتا ہے، اپنے ساتھ بہت سارے منرلز لے کر آتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب 73 ارب یونٹ سستی بجلی کے ہماری موجودہ پیداوار کے اندر شامل ہوں گے تو اس وقت ہم سستی بجلی صرف 30-31% پیدا کر رہے ہیں، اس کو بڑھا کر اگر ہم 50%، 55% تک بھی لے جائیں تو ہمیں بہت بڑا ریلیف مل سکتا ہے۔ ہماری فی یونٹ بجلی کاسٹ جو ہے وہ 10 روپے سے کم ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف ہمیں گھریلو صارفین کو بہت بڑا ریلیف ملے گا، بلکہ ہماری جو صنعتیں ہیں جو اس وقت کم از کم 14-15 روپے فی یونٹ کی بجلی خریدنے پر مجبور ہیں، میں کم از کم کی بات کر رہا ہوں، میکسیمم تو 22-23 روپے یونٹ بھی انڈسٹری بجلی خریدتی ہے، تو ان کو بھی سستی بجلی ہم دے سکیں گے 10 روپے تک۔ اور اگر ہم اپنی بجلی کی کاسٹ 10 روپے فی یونٹ سے کم پہ لے آتے ہیں تو ہم انڈیا سے، ہم بنگلہ دیش سے، ہم دنیا کے کسی ملک سے انڈسٹری کے میدان میں مقابلہ کر سکیں گے۔ پھر جب ہمارے کاشتکار کے بھی پانی اچھا ملے گا، ڈیزل کاسٹ کم ہوگی، تو اس کی جو قیمت ہے، جو اس کی لاگت ہے کوئی بھی پروڈیوس کرنے کے اوپر، سبزیاں، پھل اور دیگر اشیاء وہ پیدا کرنے کی کم ہوگی، تو ہماری گندم کے ریٹس بھی کنٹرول میں آ سکیں گے، آٹا کنٹرول میں آ سکے گا، چینی کنٹرول میں آ سکے گی، تمام چیزیں کنٹرول میں آ سکیں گی۔ تو ناظرین، کیا وجہ ہے کہ یہ ڈیمز ہم اب بنا رہے ہیں، یہ ہم نے 10 سال پہلے کیوں نہیں بنا لیے؟ بھاشا ڈیم 1984 کا پروجیکٹ ہے، اس کے 4 دفعے افتتاح ہوئے، کام نہیں ہو سکا۔ اس وقت بھاشا ڈیم کے اوپر دن رات کام ہو رہا ہے، 24 گھنٹے کام ہو رہا ہے، محمد ڈیم پر مسلسل کام ہو رہا ہے۔ تو ان ڈیمز کے اوپر اگر گزشتہ حکومتیں اسی طرح فوکس کرتی تو آج پاکستان کے اندر نہ تو اتنی مہنگی بجلی ہوتی، نہ ہی ہمارے ہاں لوڈ شیڈنگ ہوتی، اور نہ ہی اس قدر زائد ہمیں مہنگائی کا طوفان دیکھنا پڑتا۔ لیکن ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ چلیں دیر آئے درست آئے، اب یہ تمام ڈیمز اور ہائیڈرو پاور پروجیکٹس اپنے وقت مقررہ پر مکمل ہو جائیں تاکہ عوام کو کچھ سکھ کا سانس آ سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد